बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़ाना ये तस्बीह पढ़ो, ये तस्बीह पहाड़ को चीर दे, ज़मीन को हिला दे, जो अल्लाह से तमाम गुनाह बख्शवा दे और क़ज़ा नमाज़ें सारी माफ़ करवा दे। इस तस्बीह में दौलत, इज़्ज़त, सेहत, लंबी उम्र सब कुछ है। वो तस्बीह ये है। मोहतरम नाजरीन, क्या आप एक ऐसी तस्बीह जानते हैं जो सिर्फ ज़ुबान से अदा करने से ज़मीन को हिला दे, आसमानों के दरवाजे खोल दे, सैलाब को रोक दे, पहाड़ों को चीर डाले और इंसान के तमाम गुनाहों को माफ़ करवा दे। और इस तस्बीह में दौलत, इज़्ज़त, सेहत, लंबी उम्र सब कुछ है। कि वाकई कोई ऐसी तस्बीह मौजूद है जिसके पढ़ने से माजी की कोताहियाँ, भूली बसरी, क़ज़ा नमाज़ें और बरसों की गफलत महज चंद लम्हों की निदामत और ज़िक्र से मिट जाए। जी हाँ, ऐसी ही एक अजीम और बाबरकत तस्बीह है। इस तस्बीह के अल्फाज मुख्तसर हैं, लेकिन इनमें ऐसा नूर और रूहानी तसीर है कि अक्ल दंग रह जाती है। ये तस्बीह सिर्फ एक जिक्र नहीं, बल्कि ये एक मुकम्मल ईमान, अकीदा और तौहीद का निचोड़ है। ये वो कलमात हैं जो आसमानों से पहले भी थे और ज़मीन ख़त्म हो जाने के बाद भी बाकी रहेंगे। याद रखें, दुनिया में जो कुछ भी होता है वो अल्लाह के हुक्म से होता है। जब ज़मीन जुल्म से भर जाए, जब गुनाह आम हो जाए, जब नाफरमानी हद से बढ़ जाए, तो अल्लाह की तरफ से आजमाइशें नाज़िल होती हैं। कभी ज़लज़ले, कभी सैलाब, कभी आंधियाँ। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया कि ज़िक्र इलाही ऐसी ढाल है जो अज़ाब को रोक देती है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, मैं अपने बंदे के गुमान के मुताबिक हूँ। जब वो मुझे याद करता है, मैं इसके साथ हूँ। जब पूरी कौम इज्तिमाई तौर पर अल्लाह को याद करे तो आसमानी आफ़ात रुक जाती हैं, ज़मीन की थरथराहट थम जाती है, बादलों से रहमत बरसती है और अल्लाह की नाराज़गी रहमत में बदल जाती है। नाज़रीन, वो तस्बीह जो आज के इस अमल में आपने पढ़नी है, वो तस्बीह ये है, ला इलाहा इल्लल्लाहुल हय्युल क़य्यूम, ला इलाहा इल्लल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं। अल हय्युल क़य्यूम वो जिंदा है जो हमेशा बाकी रहने वाला है, जो हर चीज़ अपनी कायम जानों रखने पर वाला है। ज्यादती की है, अल्लाह की अल्लाह की रहमत रहमत से से ना नाउम्मीद होना, ना हो। अल्लाह ताला अल्लाह तमाम तमाम गुनाहों गुनाहों को को बख्श बख्श देता देता है, है। बेशक बेशक वो वो बख्शने बख्शने वाला, वाला रहम करने रहम वाला है। करने वाला है। नाज़रीन नाज़रीन मोहतरम, वक़्त की मोहतरम, वक्त की नज़ाकत को नज़ाकत को मद्देनज़र मद्देनजर रखते हुए रखते हुए चलते चलते हैं हैं तस्बीह तस्बीह की की जानिब। जानिब, और आपको और बताते आपको हैं कि बताते हैं आपने कि ये आपने तस्बीह ये कब, तस्बीह कहाँ, कैसे और कब, किस कहाँ, वक्त, किस कैसे तरतीब और से किस पढ़नी है। वक़्त, तो किस नाज़रीन, इस तरतीब से तस्बीह को पढ़नी है। पढ़ने के लिए तो कोई भी नाज़रीन, वक्त इस खास तस्बीह को नहीं है। पढ़ने के लिए कोई आपको भी जब जहाँ वक़्त जैसे वक्त ख़ास मिल नहीं। जाए, आप इस तस्बीह का आपको अमल जब कर जहाँ सकते हैं। जैसे वक़्त आप मिल किसी जाए, नमाज आप के इस बाद तस्बीह का पढ़ना अमल चाहें कर तो भी सकते पढ़ हैं। सकते हैं। अगर आप नमाज आप के किसी बाद नहीं पढ़ नमाज़ी के सकते तो बाद आप नमाज के चलते बाद फिरते पढ़ना भी इस चाहें अमल को कर सकते तो भी हैं। पढ़ सकते इसको हैं। अगर पढ़ने के आप लिए नमाज के आपने बाद नहीं जायज़ पढ़ सकते तो ख्वाहिशात आप को चलते जहन में रखते फिरते हुए इस अमल को कर सबसे सकते पहले हैं। हजूर पाक इसको सल्लल्लाहु पढ़ने के अलैहि लिए आपने वसल्लम जायज़ के ज़ात ख्वाहिशात अक़दस को पर जहन में रखते दुरूद हुए पाक का सबसे नजराना पहले पेश करना है। हुज़ूर पाक सवाब के सल्लल्लाहु तौर पर अलैहि एक वसल्लम मरतबा मेरे की साथ ज़ात भी दुरूद अक़दस पर पाक पढ़ लें। दुरूद पाक का नजराना अल्लाहुम्म पेश करना सल्लि है। अला सवाब के मुहम्मद तौर व पर एक अला मरतबा आलि मेरे साथ भी मुहम्मद दुरूद पाक कमा पढ़ लें। सल्लैता अला अल्लाहुम्म इब्राहीम सल्लि अला व मुहम्मद अला व अला आलि आलि इब्राहीम मुहम्मद कमा सल्लैता इन्नका अला हमीदुम इब्राहीम मज्जीद। व अला आलि अल्लाहुम्म बारिक इब्राहीम अला इन्नका मुहम्मद हमीदुम व अला मजीद। आलि मुहम्मद अल्लाहुम्म कमा बारिक अला बारकता मुहम्मद व अला अला आलि इब्राहीम मुहम्मद कमा व अला बारकता आलि अला इब्राहीम इब्राहीम व अला इन्नका आलि हमीदुम इब्राहीम इन्नका मज्जीद। हमीदुम मजीद। दुरूद दुरूद पाक पाक पढ़ने पढ़ने के के बाद बाद आपने आपने ला इलाहा ला इलाहा इल्लल्लाहुल इल्लल्लाहु अल अल हय्युल हय्युल क़य्यूम पढ़ना क़य्यूम है। पढ़नी है। ये ये तस्बीह आप तस्बीह आप हाथों की हाथों की उंगलियों उंगलियों पर भी पर भी गिनकर गिनकर पढ़ पढ़ सकते सकते हैं। हैं, अगर और आपके अगर पास तस्बीह आपके मौजूद पास है तो तस्बीह इस पर भी मौजूद आप है तो पढ़ उस पर सकते भी हैं। आप यह पढ़ सकते तस्बीह हैं। आप दिन में ये तस्बीह किसी आप भी दिन वक्त में पढ़ किसी भी सकते वक्त हैं। पढ़ ये वो सकते हैं। तस्बीह है जिसके बारे ये में वो हुज़ूर पाक तस्बीह है जिसके बारे सल्लल्लाहु में अलैहि हजूर पाक वसल्लम का सल्लल्लाहु फरमान है। अलैहि वसल्लम का फरमान अगर है कोई कि गुनहगार अगर कोई गुनहगार भी भी ये ये तस्बीह तस्बीह पढ़ पढ़ ले ले तो तो अल्लाह अल्लाह ताला ताला इसके उसके गुनाह गुनाह माफ़ माफ फरमा फरमा देते हैं। देते ये हैं। वो ये तस्बीह है वो जो तस्बीह जो पहाड़ों को भी पहाड़ को भी चीर चीर दे, दे, ज़मीन जमीन को को हिला हिला दे, दे, तमाम गुनाह तमाम गुनाह बख्शवाने वाली बख्शवाने वाली है। है। ये ये तस्बीह तस्बीह पढ़ने पढ़ने वाला वाला जन्नत जन्नत में में जाएगा। जाएगा। और ये वो और ये तस्बीह वो है जो तस्बीह नबियों है को जो मिली। नबियों को मिली। इस इस तस्बीह की तस्बीह की बहुत बहुत ज्यादा ज़्यादा फजीलत फजीलत है, है, इसलिए इसलिए आपने आपने एक एक तस्बीह ये पढ़नी तस्बीह है
یہ اور اس کے پڑھنی بعد ہے، اور اس کے آپ نے بعد آپ ایک نے تسبیح ایک تسبیح تیسرا تیسرا کلمہ کلمہ سبحان سبحان اللہ اللہ والحمد والحمد للہ للہ ولا ولا الہ الہ الا الا اللہ اللہ واللہ اکبر واللہ اکبر ولا حول لا حول ولا ولا قوت قوت الا باللہ الا العلی باللہ العظیم کی العلی پڑھنی ہے، العظیم اور ایک کی تسبیح پڑھنی آپ ہے، نے اور استغفر اللہ ایک کی پڑھنی تسبیح ہے، آپ آخر نے میں پھر آپ استغفر نے درود اللہ کی پاک پڑھنا پڑھنی ہے۔ ہے۔ درود پاک آخر پڑھنے میں کے پھر بعد آپ نے درود اپنا پاک ہاتھ اٹھا پڑھنا کر ہے۔ اللہ تعالیٰ درود کی پاک بارگاہ پڑھنے میں کے بعد آپ نے اپنے ہاتھ اٹھا گناہوں کر کے لیے اللہ تعالیٰ بخشش کی مانگنی ہے۔ بارگاہ میں اس اپنے تسبیح گناہوں کی کے لیے برکت بخشش سے آپ کے مانگنی ہے، تمام گناہ اور معاف اس ہو تسبیح جائیں کی گے برکت سے آپ کے انشاءاللہ۔ تمام گناہ معاف ہو جائیں لا گے الہ الا اللہ انشاءاللہ۔ الحی القیوم ایک ایسی تسبیح ہے جو لا ایمان الہ کو تازہ الا کر اللہ دیتی ہے، دل الحی کو زندہ القیوم، کر دیتی ایک ہے، ایسی گناہوں تسبیح کو ہے جو معاف ایمان کروا کو دیتی تازہ ہے، کر دیتی ہے، دل کو زندہ کر دیتی ہے، گناہوں آزمائشوں کو کو معاف دور کروا کر دیتی دیتی ہے، ہے، اور بندے کو آزمائشوں اللہ کو کے دور کر قریب کر دیتی ہے، دیتی ہے۔ اور یہ کوئی بندے کو معمولی اللہ کے الفاظ قریب نہیں کر بلکہ دیتی یہ ہے۔ دنیا اور یہ آخرت کوئی کے معمولی کامیاب الفاظ انسان کا نہیں راز ہے۔ بلکہ یہ اس دنیا و لیے آج آخرت سے کے ابھی سے کامیاب اس لمحہ انسان کا سے اس راز ہے۔ عظیم تسبیح کو اپنی اس زبان لیے کا، آج دل سے کا اور ابھی سے زندگی کا اسی حصہ لمحے بنا سے لیجئے۔ اس عظیم اگر آپ تسبیح کو چاہتے اپنی ہیں کہ زبان آپ کی کا، دل زندگی کا بدل جائے، اور دل زندگی سکون کا پا حصہ جائے، بنا رزق میں لیجئے۔ اگر کشادگی آپ ہو، چاہتے ہیں کہ آزمائش آپ کی دور ہو، زندگی بدل جائے، دل لا سکون الہ پا الا جائے، اللہ رزق الحی میں القیوم کشادگی کو ہو، اپنے روح کا آزمائش حصہ دور بنا ہو، لے۔ اللہ تو تعالیٰ سے لا دعا ہے الہ کہ اللہ رب الا العزت اللہ الحی اے القیوم ساری کو کائنات اپنی کے روح کا شہنشاہ، حصہ اے بنا ساری لیں۔ مخلوق کو پانے والے، اے زندگی اللہ موت کا تعالیٰ سے فیصلہ دعا ہے کرنے کہ اے والے، اے اللہ رب آسمانوں اور العزت، اے زمینوں کے ساری مالک، کائنات کے اے پہاڑوں شہنشاہ، اور اے سمندروں ساری کے مخلوق مالک، کو اے پالنے والے، انسانوں اور اے جناتوں کے زندگی معبود، موت کا اے فیصلہ عرش کرنے عظیم والے، کے مالک، اے آسمانوں اے اور زمین فرشتوں کے کے مالک، معبود، اے اے عزت اور پہاڑوں اور ذلت کے سمندروں مالک، کے مالک، اے اے بیماروں کو انسانوں شفا اور دینے جناتوں والے، کے اے بادشاہوں معبود، کے اے عرش بادشاہ، اعظم کے اے اللہ مالک، ہم تیرے اے گناہ گار فرشتوں کے بندے ہیں، معبود، تیرے خطا اے کار عزت ہیں، اور ذلت کے مالک، اے بندے ہیں، بیماروں کو ہمارے شفا گناہوں دینے کو والے، معاف فرما، اے بادشاہوں ہماری کے خطاؤں کو بادشاہ، معاف اے فرما۔ اللہ، اے ہم اللہ تیرے ہم گناہ اپنے گار بندے اگلے ہیں، پچھلے تیرے صغیرہ خطا کار کبیرہ بندے سبھی ہیں، گناہوں اور ہمارے گناہوں کو نافرمانیوں کی معاف معافی فرما، مانگتے ہیں۔ ہماری خطاؤں اے کو اللہ معاف رب فرما۔ العزت ہم اے اپنے اللہ، گناہوں سے ہم توبہ اپنے کرتے اگلے ہیں، ہماری پچھلے توبہ صغیرہ قبول کبیرہ فرما۔ سبھی اے گناہوں اللہ ہم اور گناہ گار ہیں، نافرمانیوں کی معافی سیاہکار ہیں، مانگتے ہیں۔ بدکار ہیں، تیرے احکام کے اے نافرمان ہیں، اللہ رب العزت، تیرے ہم اپنے ناشکرے بندے گناہوں ہیں، سے لیکن توبہ میرے کرتے ہیں، معبود تیرے ہماری نامحرمہ توبہ بندے ہیں، قبول جو فرما۔ توحید کی اے گواہی دیتے اللہ، ہیں، تیرے ہم سوا کوئی گنہگار ہیں، عبادت کے سیاہکار لائق ہیں، نہیں، بدکار ہیں، تیرے تیرے سوا کوئی احکام کے بندگی کے لائق نافرمان نہیں، ہیں، تیرے سوا ناشکرے کوئی ہیں، تعریف کے لیکن میرے لائق نہیں۔ معبود تیرے اے نام لیوا ہمارے بندے ہیں، محمد تیری محبوب، توحید کی ہمارے گواہی گناہ دیتے تیری ہیں، رحمت تیرے کے سوا سے کوئی بڑے نہیں، عبادت کے تو لائق اپنی نہیں، رحمت تیرے سے سوا ہمارے کوئی گناہ بندگی معاف کے کر دے۔ لائق نہیں ہے، اے اللہ تیرے پاک سوا ہمیں کوئی گمراہی کے تعریف کے راستے سے لائق ہٹا نہیں کر ہے۔ صراط ہمارے مستقیم کے محبوب، راستے پر ہمارے چلنے گناہ والا تیری بنا دے۔ رحمت سے بڑے اے نہیں ہیں، اللہ تو ایسی اپنی نمازیں رحمت سے پڑھنے کی ہمارے گناہ توفیق عطا معاف کر کر دے۔ جس نماز سے تو اے راضی اللہ ہو جائے، پاک، ہمیں گمراہی زندگی کے میں راستے ایسے سے عمل ہٹا کرنے کر کی صراط توفیق مستقیم کے راستے پر عطا چلنے کر والا جن بنا دے۔ عمالوں سے اے تو راضی اللہ، ہو جائے، ایسی ہمیں نمازیں ایسی پڑھنے زندگی کی توفیق گزارنے عطا کی کر توفیق عطا جس کر نماز جس سے تو زندگی راضی ہو سے تو جائے، راضی ہو جائے، زندگی میں ایسے ایمان پہ نیک زندہ اعمال کرنے رکھ کی اور ایمان توفیق ہی پہ عطا موت کر دے۔ جن اے اعمالوں اللہ سے تو راضی ہو جائے۔ ہمیں تیرے ہمیں احکام کی ایسی فرما زندگی برداری گزارنے کی کرنے والا توفیق بنا عطا دے، کر اور تیرے جس پیارے زندگی سے تو راضی حبیب ہو جائے، جناب محمد ایمان پہ رسول زندہ اللہ رکھ صلی اور اللہ ایمان پہ ہی علیہ وآلہ موت وسلم عطا کر۔ کے نیک اور اے پاکیزہ اللہ، آداب کو ہمیں اپنانے تیرے والا احکام بنا کی دے۔ فرما برداری کرنے والا اے بنا، اللہ ہمارے اور تیرے پریشانیوں پیارے کو دور حبیب کر دے۔ جناب اے محمد اللہ رسول جو اللہ بیمار صلی ہیں انہیں اللہ شفائے علیہ وآلہ کاملہ عطا وسلم کے فرما۔ اے اللہ نیک جو اور بے اولاد پاکیزہ ہیں انہیں اپنے آداب کو خزانوں میں اپنانے والا نیک اور بنا۔ صالح اولاد عطا اے فرما۔ اللہ، ہماری پریشانیوں اے کو اللہ دور جن کر کے دے۔ جو کام اے رکے اللہ، ہوئے جو ہیں بیمار وہ ہیں پورے انہیں کر دے، شفائے اے اللہ کاملہ عطا بچھڑے فرما۔ ہوئے کو ملا اے دے۔ اللہ، جو بے اے اولاد ہیں اللہ انہیں اپنے شادی خزانوں شدہ سے نیک جوڑوں اور میں صالح اولاد محبت عطا اور فرما۔ خلوص اے پیدا کر اللہ، دے جن کے اور جو ان جو کی کام رکے زندگیوں ہوئے میں ہیں برکت وہ ڈال دے۔ پورے کر دے۔ اے اے اللہ اللہ، تمام بچھڑے ہوئوں کو لڑکے اور ملا دے۔ لڑکیوں کے نصیب اے اچھے اللہ، کر دے۔ شادی شدہ جوڑوں اے میں اللہ محبت جو اور رزق کے خلوص بوجھ پیدا کر تلے دے دبے اور ہوئے ان کی ہیں انہیں زندگیوں آ میں کر برکت ڈال جلدی دے۔ سے اے جلد ادا اللہ، کر دے۔ تمام لڑکے اور اے لڑکیوں کے اللہ نصیب رب اچھے کر العزت دے۔ شیطان اے سے ہماری اللہ، جو حفاظت قرض کے فرما۔ بوجھ تلے اے دبے اللہ ہوئے ہیں حلال رزق ان کا کمانے کی قرض توفیق عطا جلد
से फरमा। जल्द अदा करवा दे। आखिर में मेरी ऐ अल्लाह रब्बुल ताला इज्जत से दुआ शैतान से है कि हमारी अल्लाह ताला हिफाजत मेरा फरमा। सुनाना ऐ और अल्लाह आपका हलाल सुनना रोजी अपने कमाने पाक की बारगाह तौफीक इलाही अता में फरमा। कबूल मंजूर फरमाए। जो आखिर मांगा में मेरी मुकद्दर अल्लाह फरमाए, ताला जो से नहीं दुआ मांग है सके कि बिन अल्लाह मांगे ताला अता मेरा फरमाए। सुनाना और अल्लाह आपका ताला सुनाना नेकी अपनी की बात पाक को बारगाह सुनने, इलाही समझने में कबूल व की मंजूर और इस पर फरमाए। अमल करने जो की मांगा तौफीक, मुकद्दर फरमाए, जो नहीं ताकत और मांग सके तौफीक बिन मरहमत मांगे अता फरमाए। फरमाए। आमीन या अल्लाह रब्बुल ताला नेकी की आलमीन। बात को सुनने नाज़रीन, समझने गुजारिश है और कि उस अल्लाह पर ताला अमल के करने की 99 नामों में ताकत और से कोई तौफीक एक मरहमत नाम फरमाए। लिखकर कमेंट सेक्शन आमीन या में रब्बल ज़रूर शेयर आलमीन। करें। अल्लाह ताला नाज़रीन, हम सब गुजारिश है का कि हामी अल्लाह व ताला के नासिर हो। 99 नामों में आमीन। से कोई जज़ाकल्लाह। एक नाम लिखकर कमेंट्स में जरूर शेयर करें। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो। आमीन। जज़ाकल्लाह।